बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़ी हुई बात और मैं हूं जुल्फ़कार बेर। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी ख़बर कमिश्नर रावलपिंडी डिवीज़न लियाकत अली चट्ठा का वो बयान है जिसमें वो एतराफ़ कर रहे हैं कि मौजूदा इलेक्शन यानी 8 फरवरी के इलेक्शन में उन्होंने मुनज़्ज़म धांधली की है। उनके हुक्म पर जितने भी डिवीज़न में रिटर्निंग ऑफिसर थे और प्रिजाइडिंग ऑफिसर यानी पूरी जो चेन है, इसने इस धांधली में उनका साथ दिया। बादल ना खास्ता ही सही, वो इस सारी धांधली का हिस्सा बने। अब रावलपिंडी डिवीज़न के कमिश्नर का ये बयान मामूली नहीं है, क्योंकि इस पूरे हलके की बात अगर हम करें, पूरे डिवीज़न की बात करें तो 13 कौमी असम्बली की नशिस्तें बनती हैं। इसी तरह 27 जो हैं वो सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं। एक बड़ा नंबर है जिसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, और ये कोई आम आदमी बयान नहीं दे रहा, कोई निचले दर्जे का कोई क्लर्क ये एतराफ़ नहीं कर रहा। ये वो शख्स एतराफ़ कर रहा है जो पूरे डिवीज़न का इंतज़ामी सरबराह है। अब जो जैसे ही इस बयान का सामने आना था तो एक काउंटर जो नैरेटिव है वो भी सामने आने लगा है। इस बयान को, इसकी संगीनी को कम करने के लिए सबसे पहले तो निगरान वज़ीर इत्तलात, पंजाब के निगरान वज़ीर इत्तलात आमिर मीर मैदान में उतरे और उन्होंने आते ही कमिश्नर रावलपिंडी डिवीज़न को ज़हनी मरीज़ करार दे, बल्कि उन्होंने तो पागल तक कह दिया। अब ये उस शख्स को पागल कह रहे हैं जिसे इसी निगरान हुकूमत ने 1.25 साल से यहाँ तैनात कर रखा है। जब से निगरान हुकूमत आई तो उस वक्त जो अदल बदल किया गया, जो बकौल उनके जो अच्छे ऑफिसर मुख्तलिफ जगह पर तैनात किए गए, उन्हीं में लियाकत अली चट्ठा भी शामिल थे और वो तकरीबन 1.25 साल हो गया है और वो इसी मनसब पर काम कर रहे हैं। तो ऐसा आनन फानन क्या हुआ कि आज वो पागल करार दिए जा रहे हैं? और अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसी बात थी तो क्या 1.25 साल रावलपिंडी डिवीज़न की आवाम को एक पागल शख्स के हवाले, उसके रहमो करम पर छोड़ा गया? तो बात सीधी सी है कि क्योंकि ये बयान सामने नहीं आया था तो सबसे अक्ल कुल यही थे, इन्होंने ही सबसे काम भी लिया, इन्होंने ही ऑर्डर जारी किए और इन्होंने ही ये सारी मनसूबा बंदी भी की। अब एक और चीज़ भी वो सामने आ रही है, बयानिया बनाया जा रहा है कि कमिश्नर का तो इस सारे इंतखाबी अमल से कोई लेना देना ही नहीं, ना वो रिटर्निंग ऑफिसर, ना वो आरओ, वो तो कुछ है ही नहीं। बात जुज़वी तौर पर तो ठीक है, लेकिन मुकम्मल दुरुस्त नहीं है, क्योंकि जितने भी डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर बने, आरओ साहबान बने और फिर प्रिजाइडिंग तक, हत्ता के जो इंतखाबी अमला भी है, उसके सरबराह यही लियाकत अली चट्ठा हैं। ये जिसको जो कुछ कहेंगे वो कमिश्नर की हैसियत से हुक्म मानते हुए उस पर अमल करेगा। तो ये बराह रास्त भले कुछ भी ना हो, लेकिन ऐसा नहीं कहा जा सकता कि ये बिल्कुल इररेलेवेंट थे, इनका तो कोई इस मामले से काम ही नहीं था। अगर काम नहीं था तो हमने खुद देखा कि वो यहाँ भी तशरीफ़ लाए चकवाल में, जब इंतखाबी सामान की तरसील हो रही थी। उससे पहले उन्होंने मुख्तलिफ जो पोलिंग स्टेशन है उनका दौरा भी किया। तो अगर इनका ताल्लुक वास्ता ही नहीं था तो फिर वो यहाँ कर क्या रहे थे? तो ताल्लुक वास्ता तो बनता था, बनता है, लेकिन अब क्योंकि इनका जो बयान सामने आया है वो इतना संगीन है कि इसकी संगीनी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक में फ़ील किया जा रहा है। वहाँ से भी ये ख़बरें आ रही हैं कि चीफ़ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के जो जजेज़ हैं वो मुशावरत कर रहे हैं, इकट्ठे हुए हैं, मशवरा हो रहा है कि अब इस सूरत हाल में किया क्या जाए। क्योंकि लियाकत अली चट्ठा ने जो इल्ज़ामात आयद किए उसमें न सिर्फ चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर, जो कि जिनकी बुनियादी ज़िम्मेदारी है, उनका नाम लिया, बल्कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का भी नाम लिया। तो ये इतनी संगीन सूरत हाल है जिसके हवाले से इस पर खामोश होकर बैठा नहीं जा सकता। ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अब हर सूरत इस मामले के हवाले से एक्शन लेना पड़ेगा। वैसे भी इलेक्शन को लेकर, यानी 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन को लेकर एक दरख्वास्त वो मुकर्रर हो चुकी है समात के लिए, और उसमें इस्तदा की गई थी कि इन इंतखाबात को कलअदम करार दिया जाए। तो कलअदम करार देने की दरख्वास्त तो ऑलरेडी पहले ही समात के लिए मुकर्रर हो चुकी है। अब सोने पर सुहागा ये लियाकत अली चट्ठा साहब का बयान है जिसमें वो बरमला कह रहे हैं कि उनको उनके ज़मीर ने मजबूर किया कि वो ये एतराफ़ी बयान दे। रातों को वो सो नहीं रहे थे, उनके लिए बड़ा, उनके ज़मीर पर बड़ा बोझ था। और ये सिर्फ उन्हीं की बात नहीं है, मुझे मालूम है
بہت سے اور آفیسرز بھی ہیں جو یہ بوجھ محسوس کر رہے ہیں، گو ابھی وہ بولے نہیں، لیکن اس عمل کے دوران کئی لوگ ہسپٹل گئے ہیں، انہوں نے اپنا چیک اپ کروایا، کئی کے بلڈ پریشر وہ ہائی ہوئے، کیونکہ جب بھی آپ کوئی ایسے دباؤ میں کام کرتے ہیں تو صورتحال اس قسم کی رہتی ہے۔ تو اب یہ وقت ہے کہ اس سے الیکشن کو لے کر جو بھی ابہام ہے اس کو دور کیا جائے۔ اگر یہ الزامات غلط ہیں تو محض غلط قرار دینے سے یہ معاملہ سلجھنے والا نہیں ہے، اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ الزامات کے حوالے سے جو ساری صورتحال ہے، جو الزامات ہیں، ان کی صحیح معنوں میں تحقیق ہونی چاہیے، پھر ہی آپ اس کو غلط قرار دے سکتے ہیں، ورنہ ایک صرف بیان کے ذریعے کسی شخص کو نفسیاتی مریض قرار دے دینا، کسی کو پاگل قرار دے دینا، اس سے معاملہ حل ہونے والا نہیں ہے۔ ان کا بیان سامنے آنا تھا، یعنی کمشنر صاحب نے جیسے ہی بیان دیا تو جن کو میدان میں آنا چاہیے تھا، تردید کرنی چاہیے تھی، وہ تو بہت بعد میں جا گئے، یعنی الیکشن کمشنر یا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے وضاحتی بیان بعد میں آیا، حالانکہ اس کی تو بنیادی ذمہ داری ہے۔ نگران جو حکومت ہے، نگران حکومت کے جو لوگ ہیں، وہ سب سے پہلے اس معاملے میں کود پڑے اور انہوں نے آنن فانن اپنے جو توپوں کا رخ ہے وہ لیاقت علی چٹھا صاحب کی طرف کر دیا۔ اب اس دوران ان کا استعفیٰ بھی منظر عام پر آ چکا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے، اور استعفے میں انہوں نے بڑا واضح لکھا ہے، چند سطور کا یہ استعفیٰ ہے جو آپ اس وقت سکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں، جس میں بڑا واضح انہوں نے لکھا ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو رہے ہیں، استعفیٰ دینا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ انوالو تھے رگنگ میں، الیکشن کو رگ کرنے میں ان کی انوالومنٹ تھی، اس لیے اب وہ مزید اس عہدے پر کام کرنا نہیں چاہتے۔ یہ استعفیٰ جو ہے یہ بہت ہی اہم اعترافی بیان ہے جو کہ ہمارے سامنے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اور بہت سی باتیں اب سامنے آ رہی ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ لیاقت علی چٹھا صاحب کا جو ویزا ہے امریکہ کا وہ بھی لگ چکا ہے، 13 فروری کو وہ ویزا لگا ہے۔ تو اس سلسلے میں ایک بات کو تو تقویت ملتی ہے کہ اگر انہوں نے ویسے ہی کوئی بیان دینا تھا تو ان کے لیے تو بہترین موقع تھا کہ وہ باہر جاتے، یعنی امریکہ چلے جاتے، ویزا تو ویسے ان کا لگا ہوا ہے، اور باہر جا کر اس قسم کا کوئی بیان داغتے تو پھر اس بات میں یہ وزن ہو جاتا کہ کیونکہ ان کی ریٹائرمنٹ کو محض 3 ہفتے رہ گئے تو وہ کسی اور کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، لیکن وہ باہر نہیں گئے بلکہ یہیں بیٹھے بٹھائے انہوں نے یہ کام کیا۔ تو اس طرح کی ساری اس صورتحال میں جو اس وقت ہمارے سامنے ہے بہت ہی سنگین صورتحال ہے، اس کو سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے۔ اس میں چکوال کے 2 قومی اور 4 صوبائی اسمبلی کے حلقوں کا معاملہ بھی شامل ہے۔ اب آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ کمشنر صاحب کے بیان کے بعد جو جیتے ہیں وہ کتنی شرمندگی محسوس کر رہے ہوں گے، کیونکہ جو صحیح جیتے ہیں ان کے لیے بھی آپ نے عذاب ڈال دیا ہے، ان کے لیے بھی معاملات کو خراب کر دیا ہے۔ تو اگر صحیح جیت کا مزہ آپ نے لینا ہے اور جیت کو واقعی ہی انجوائے بھی کرنا ہے، اس فتح کو صحیح طریقے سے بنانا بھی ہے، تو اس معاملے کو کلیئر کرنا پڑے گا، اور یہ محض بیان سے کلیئر نہیں ہوگا، شفاف تحقیقات کی ضرورت ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس معاملے کو اب کس نہج تک لے جایا جاتا ہے۔ ویسے بھی اس الیکشن کی کریڈیبلٹی وہ نہ ہونے کے برابر تھی، بہت سے الزامات اس الیکشن کو لے کر لگے، لیکن آج کمشنر صاحب کے بیان نے تو آپ کہیں کہ جو ہنڈیا ہے بیچ چورائے پھوڑ دی ہے۔ چٹھا صاحب نے تو سارا کچا چٹھا وہ نکال کر رکھ دیا ہے، تو یہ محض اس کو اس طرح قرار نہیں دیا جا سکتا کہ بس اب راولپنڈی پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا، کہیں ہاسپٹل یا کہیں اور جگہ منتقل کر کے اس معاملے پر مٹی پاؤ والا فارمولہ آزمایا جائے گا، تو یہ مٹی ایسے نہیں پڑے گی، کیونکہ پہلے ہی بہت سے تحفظات، بہت سے خدشات موجود ہیں، اور اب ایک ذمہ دار افسر نے جو بیان جاری کیا ہے تو اس کے لیے اب تحقیقات، شفاف تحقیقات، بالخصوص سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایکشن وہ بڑا ضروری ہے، تبھی جو صحیح معنوں میں جیتے ہوئے ہیں اس ڈویژن سے وہ اطمینان کا سانس لیں گے اور لوگ ان کو شک کی نگاہ سے نہیں دیکھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔